रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूहानी वज़ाइफ ऑफिशियल के मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक ज़बरदस्त अमल और तावीज़ आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, और जैसे कि आपने थंबनेल पर भी देख लिया, सूरह कौसर का एक ख़ास तावीज़। इस तावीज़ को आप जब भी किसी काम के लिए, हुब के लिए, तस्खीर के लिए, या किसी भी काम के लिए, पसंद की शादी के लिए, मतलब कि दुनिया का हर काम आप इस तावीज़ से अल्लाह ताला के फजल व करम से और अल्लाह ताला के अमर से ले सकते हैं। इसमें जो ये मैंने खाना पूरी की है, ये सिर्फ आपको बताने के लिए कि इस नक्श की चाल आपने कैसे लिखनी है। आपने ये वाले हिंद से नहीं लिखने, जो मैं अब लिखूंगा आपने वो लिखने हैं। ये चूंकि यहाँ पर एक है, ये हमारा पहला खाना है, तो यहाँ पर आपने 914 लिखना है। अब यहां आकर आपने 915 लिखना है, यहां आकर आपने 916 लिखना है, यहां पर आकर आपने 917 लिखना है। अब ये पांचवा खाना है, यहां पर आपने 918 लिखना है। ये छठा खाना है, यहां पर आपने 919 लिखना है। ये सातवां खाना है, यहां पर आपने 920 लिखना है। ये आठवां खाना है, यहां पर आपने 921 लिखना है। अब ये सबसे आखिर में खाना है, यहां पर आपने 922 लिखना है। ठीक है जी, तो ये आपने नक्श इस तरीके से लिखना होगा। अब जहां से आप जिस तरफ से जमा करेंगे, ये 2754 आएगा, जिस तरफ से भी आप जमा करेंगे, ये आपका नक्श हुआ। अब इस पर आपने मुअक्किलीन के नाम लिखने हैं। यहां पर आपने जिब्राइल लिख दिया, यहां पर आप मीकाईल लिख देंगे, यहां पर इसराफील, यहां पर इज़राइल। अच्छा मुअज़्ज़ज़ सामीन, यहां पर आपने काफ, हा, या, ऐन, स्वाद लिखना होगा, और यहां पर हा, मीम, ऐन, सीन, काफ आपने, ये आप इस तरीके से लिखेंगे और ये आप इस तरीके से लिखेंगे। उम्मीद करता हूं अब नक्श आपको समझ आ गया होगा। ये आपने नहीं लिखने। मुअज़्ज़ज़ सामीन, अब इस नक्श से क्या क्या काम ले सकते हैं और किस तरह ले सकते हैं। अगर आपने सूरह कौसर की ज़कात अदा की है तो तभी आप इस नक्श को लिख सकते हैं। अगर आप सूरह कौसर की ज़कात अदा नहीं कर सकते, या आपने रजब, शाबान या रमज़ान में अदा नहीं की या नहीं कर सकते, तो आप रोज़ाना 101 बार सूरह कौसर पढ़ा करें, तो इंशाल्लाह सूरह कौसर के इस नक्श से आप करोड़ों काम ले सकते हैं। यहां पर सबसे पहले मैं तस्खीर का अमल आपको बता दूं कि आपने इससे तस्खीर का काम कैसे लेना है, वो आप नोट फरमा लें। ठीक है, यहां पर आपने लिखना है इलाही बेबरकत ई नक्श मुबारक व सूरह कौसर तमाम बनी आदम वो बनाते हवा मेरे लिए मुसाखिर फरमा दे। ठीक है, तो ये आपने इस तरीके से नक्श, ये बा है, ठीक है, बनाते हवा, इस तरीके से आपने एक नक्श लिखना है। अब इस नक्श को अपने सामने रखकर आपने सूरह कौसर 101 बार पढ़नी है और इस पर दम करना है। अब इसको लिखना आपने किस दिन है, इस तावीज़ को आपने लिखना है जुम्मे के दिन सूरज निकलने के बाद, या जुम्मे की नमाज पढ़ लेने के बाद, या इस नक्श को आप लिख सकते हैं जुमरात को सूरज निकलने के बाद या इशा की नमाज के बाद। ये इसके औकात हैं। इस तरीके से अगर आपके पास ज़फ़रान है उससे लिख लें, या फिर आप इस तरीके से सब्ज़ पेन से लिख लें या सुर्ख पेन से लिख लें, काले पेन से बिल्कुल ना लिखें। मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए ये सारा कुछ लिखा। अब 101 बार पढ़ के इसका तावीज़ बना लें।
اس پر موم ٹپکا دے یا پھر پلسار سٹور سے موم لے کر اس موم میں بند کر کے کسی شاپر میں پیک کر کے اب اس پر کالا چمڑا چڑھا لیں. اب اس کو آپ اپنے بازو پر بھی رکھ سکتے ہیں، اس کو آپ اپنے پرس میں بھی رکھ سکتے ہیں، اس کو آپ اپنے گلے پہ بھی رکھ سکتے ہیں. اب اس طریقے سے اگر آپ تعویذ لکھیں گے، اپنے پاس رکھیں گے، ہر نماز کے بعد 7 بار سورہ کوثر پڑھا کریں. اگر ہر نماز کے بعد آپ نہیں پڑھ سکتے، صبح و شام 21 بار سورہ کوثر تسخیر کی نیت سے پڑھے تو انشاءاللہ لوگ آپ کی طرف ایسی رجوع کریں گے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. وہ لوگ جو کاروباری ہیں، وہ لوگ جن کے پاس مطلب مخلوق کم آتی ہے، دکان پہ گاہک کم آتے ہیں، کاروباری جگہ پہ گاہک کم آتے ہیں، وہ اس تعویذ کو ضرور کر لیں. اب معزز سامعین، اگر آپ کسی کے دل میں محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پر بھی برکت ای نقش وصور ہے تو سورۃ الکوثر، ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے کیا لکھنا ہے کہ فلاں بن فلاں کے دل میں میری محبت یا فلاں بن فلاں کی محبت پیدا ہو، صرف اتنا لکھنا ہے. دوسری بات، اگر آپ محبت کے لیے کر رہے ہیں یا جائز محبت کے لیے تو یہ آپ نے 3 عدد تعویذ لکھنا ہے. دن وقت وہی ہوگا، 3 تعویذ آپ نے لکھنا ہے. تینوں کے نیچے یہ لکھنا ہے. اب تینوں پر اکٹھے آپ نے 211 بار سورہ کوثر پڑھ کے دم کرنا ہے. اس کے بعد ایک تعویذ پتھر کے نیچے پاک جگہ پہ رکھ دیں، ایک کو کسی پانی دریا کے کنارے دفن کر دیں، یا اگر آپ کے قریب دریا نہیں ہے تو وہاں پر جہاں پر گملے ہوتے ہیں اور ان کو صاف پانی دیا جاتا ہے وہاں پر دفن کر دیں. شاپر بحر کا تینوں پر آپ نے چڑھانا ہے. اور تیسرے کو آپ تعویذ بنا کر وہ اپنے بازو پہ، رائٹ ہینڈ پہ، اگر عورت اس کو استعمال کرنا چاہتی ہیں تو وہ لیفٹ ہینڈ پہ اس کو باندھ لے اور مطلوب کے تصور سے روزانہ کسی بھی وقت 41 بار سورہ کوثر پڑھا کرے. اب معزز سامعین، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ تعویذ آپ نے صرف جائز مقصد کے لیے کرنا ہے. اور جائز مقصد کیا ہے؟ میاں بیوی کے لیے، بہن بھائی کے لیے، یا اسی طریقے سے مطلب جو کہ آپ کے قریبی رشتہ دار ہیں، یا پھر کسی لڑکی سے یا لڑکے سے آپ شادی کرنا چاہتے ہیں، وہ تو پہلے راضی تھے، اب وہ انہوں نے انکار کر دیا کیونکہ کسی اور کی باتوں میں آ گئے، تو اس کے لیے آپ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کسی غیر عورت یا غیر مرد کو صرف شہوت کی نظر سے اور اس کے لیے آپ کسی کو تسخیر کریں گے تو اس تعویذ کا اثر الٹا ہوگا اور اس بندے کو آپ سے نفرت بھی ہو جائے گی، الٹا اللہ تعالیٰ کی طرف سے پکڑ بھی ہوگی. میری طرف سے اس تعویذ کے ان تمام ساتھیوں کو اجازت ہے جو اس ویڈیو کو شیئر بھی کرے، لائک بھی کرے اور مجھے بھی اپنی پیار دعاؤں میں یاد رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.